नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं अपने बहन भाइयों को ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी जो आपकी ज़िंदगियां बदल देगा। 2 इलायची दाने पर आपने ये अमल करना है और आपकी तमाम ज़िंदगी के हालात बदल जाएंगे, आपकी तकदीरें बदल जाएंगी, आपकी किस्मतें बदल जाएंगी रब्बे कायनात के हुक्म से। और अपने मेरे महबूब के सदक़े से आपकी रब्बे कायनात अपने गैबी ख़जानों से मदद अता फरमाएगा। रब्बे कायनात के ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं। ये हमारे सोचने की बातें नहीं, ये किस तरह होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, ये हमारे रब के मामले हैं। उसके कुन कहने की देर है, फ़याकून हो जाता है। जब वो अपने गैबी ख़जानों से अता फरमाता है तो इंसान की अक्लें दंग रह जाती हैं। वो सोच भी नहीं सकता कि दौलत कहाँ कहाँ से आ रही है और कौन कौन दे के जा रहा है, किस तरह आ रही है। वो अपने गैबी ख़जानों से अता फरमाता है, वो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमाता है। ये हमारे सोचने की बातें नहीं है। रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी है। और रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। हम कहते हैं हमारी नीयत भी अच्छी है, हम नीयत अच्छी रख कर और पुख्ता यकीन रख कर वजीफ़ों को करते हैं, मगर हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। ये शैतान हमारे दिमागों में, हमारे ज़हनों में ऐसी बातें, ऐसे वसवसे डाल देता है जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ हो जाती हैं। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब्बे कायनात के अस्माउल मुबारक का वजीफ़ा करें या कुरान पाक की किसी आयत का वजीफ़ा करें तो हमें कोई फ़ायदा ना दे। इसलिए पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। अपने जहन में, अपने दिलों में ज़रा सी भी कोई ऐसी बात ना लाइएगा कि जिसकी वजह से हमें नाकामी हो। हम इतनी मेहनत करते हैं, इतनी कोशिशें करते हैं तो वो हमारी अज़ाया हो जाती हैं, क्योंकि जिस मकसद के लिए हम कर रहे होते हैं वो हमारा मसला हल नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा रब्बे कायनात पर। आप किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह इस वजीफ़े को कर सकते हैं, मगर ये ध्यान रहे कि जब आप वजीफ़ा करने लगे तो पूरा वजीफ़ा करके उठिएगा। दरमियान में ना तो आपने किसी से बात करनी है और ना ही फ़ोन इस्तेमाल करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे शेयर भी कीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि अगली मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और कमेंट्स में अपना नाम और अपनी जगह जहां आप रहते हैं वो ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं। और अगर कोई मुझसे किसी काम के लिए इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या कि हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी मसले के बारे में वजीफ़ा पूछना चाहते हो, तो वीडियो पर और थंबनेल पर व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। जो मेरे भाई या बुज़ुर्ग रब्ता करना चाहते हैं वो वॉइस मैसेज करके मसला बता सकते हैं। जो मेरी बहनें या माएँ रब्ता करना चाहती हैं तो वॉइस कॉल व्हाट्सएप पर कर सकती हैं, मुझसे रब्ता कर सकती हैं और अपना मसला बता सकती हैं। और अगर आप जब भी इस वजीफ़े को करने लगें तो सबसे पहले आपने 2 इलायची के दाने अपने दाहिने हाथ में पकड़ लेने। इलायची के दाने
ہر گھر میں موجود ہوتے ہیں، اگر نہیں تو بازار سے بھی بہت کم پیسوں میں آ جائیں گے۔ اتنے کم پیسوں سے آپ کی تمام زندگی کے مسئلے حل ہو جائیں گے، پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ سب سے بڑا مسئلہ آج کے دور میں دولت کا ہے، تو یہ حل ہو جائے گا۔ آپ کی قسمت میں رب کائنات اس طرح دولت عطا فرمائے گا کہ جیسے بارش برس رہی ہو۔ جو بھی اس وظیفے کو کرنے لگے تو سب سے پہلے آپ نے 2 الائچی کے دانے اپنے دائنے ہاتھ میں پکڑ کر مٹھی کو بند کر لینا ہے۔ مٹھی کو بند کر کے آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ پورے وظیفے کو کر کے اٹھیے گا، آپ نے درمیان میں بات نہیں کرنی اور نہ ہی کسی کے ساتھ فون استعمال آپ نے کرنا ہے۔ بالکل خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ پوری ویڈیو کو سن کر سمجھ کر وظیفہ کیجئے گا، ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور کوئی طریقہ رہ جائے۔ آخر تک اس میں آپ کے سمجھنے کی بات ہے، آپ نے نہ تو اپنی طرف سے کسی لفظ کو بڑھانا ہے اور نہ ہی کم کرنا ہے۔ جس تعداد سے جس بھی ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں اسی ترتیب کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ رب کائنات اپنے حکم سے آپ کی تقدیریں بدل دے گا، آپ کی قسمتیں بدل دے گا انشاءاللہ العزیز۔ اس پر پختہ یقین رکھ کے کیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، اس کو بھی آپ نے 1 ہی مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا غنیو یا غنیو یا غنیو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وظیفے کو آپ کو میں دوبارہ بتا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی استغفر اللہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر 1 مرتبہ بسم اللہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا غنیو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا حیو یا قیوم 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک اب پڑھ کے آپ نے دعا مانگنی ہے، اور جو مٹھی میں آپ نے 2 دانے الائچی کے پکڑے تھے دائنے ہاتھ میں، اس مٹھی کو کھول کر اس پر دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ آپ نے پھونک مارنی ہے، چاہے تو 1 مرتبہ بھی مار سکتے ہیں اور چاہے تو 3 مرتبہ مار لیں پھونک کو، اور پھر 1 دانہ اس میں سے اپنے منہ میں ڈال لینا ہے، اس کو اچھی طرح چوس کر چبا لیں، اور چبانے کے بعد اس کو نگل لے کھا لیں، اور جو دوسرا دانہ بچا اس کو آپ نے کسی صاف ستھرے کپڑے میں چھوٹا سا ٹکڑا کپڑے کا لے لیں اور اس میں لپیٹ کر گرہ لگا کر اچھی طرح کہ کہیں گر نہ جائے، تو اس کو اپنے پرس میں رکھ لینا ہے۔ جو میرے بھائی اس وظیفے کو کر رہے ہیں وہ اس کو اپنے بٹوے میں رکھ کر اپنے پاس رکھیں، اور جو بہنیں کر رہی ہیں وہ بھی اپنے پرس میں کپڑے میں لپیٹ کر اچھی طرح اس کو اپنے پرس میں رکھ لیں، تاکہ وہ الائچی کا دانہ آپ کے پاس رہنا چاہیے۔ اگر آپ گھر میں رکھنا چاہیں تو اچھی جگہ پر الماری میں بھی آپ رکھ سکتے ہیں، یہ دھیان رہے کہ وہ کہیں گر نہ جائے۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ کا یہ عمل پورا ہوا، اور رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے۔ جس بھی مقصد جس بھی کام کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے، رب کائنات انشاءاللہ العزیز آپ کی مدد عطا فرمائے گا۔ اور اب میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔